बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में मैंने उस टॉपिक के ऊपर बात करनी है जिसके बारे में काफ़ी लोग जानना चाह रहे हैं। और ये टॉपिक क्या है? ये है गुस्ताखे रसूल और झूठे मुद्दई नबूवत ताहिर नसीम और अमेरिका के हवाले से कि ताहिर नसीम जो झूठा मुद्दई नबूवत भी था और जो गुस्ताखे रसूल भी था, जिसे गाजी खालिद ने वासिल जहन्नम किया है, इसका अमेरिका के साथ क्या ताल्लुक है, इस बारे में लोग जानना चाह रहे हैं। मैं ये भी बताऊंगा और इसके साथ साथ ये भी बताऊंगा कि अगर इसका अमेरिका के साथ वाकई कोई ताल्लुक है तो अमेरिका इसके हवाले से अब क्या इक़दामात करने जा रहा है। ये सारी बात मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आप कोशिश कीजिएगा वीडियो को आखिर तक देखें। तो नाज़रीन, हकीकत कुछ इस तरह से है कि ताहिर नसीम आज से 3-4 साल कबल जब सोशल मीडिया के ऊपर अपनी खुराफात लोगों के दरमियान फैला रहा था और लोगों को इस बात पर कायल करने की कोशिश कर रहा था कि लोग उसकी झूठी नबूवत को तस्लीम करें, तो वो सोशल मीडिया के ज़रिए अपना पैगाम लोगों तक पहुंचा रहा था। अब लोगों ने उससे पूछा, ये असल में उन दिनों अमेरिका के अंदर था, ये अपनी सारी कैंपेन अमेरिका के अंदर बैठकर चला रहा था। तो फिर लोगों ने इससे पूछा कि आप अमेरिका के अंदर जो हैं आप क्या करते हैं, आपका अमेरिका के अंदर क्या कारोबार है, आपके इनकम के सोर्सेज क्या हैं। ये अमूमन इस बात को गोलमोल कर जाता था, लेकिन फिर इसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग्स मौजूद हैं, इस वक्त भी मौजूद हैं। अगर किसी को चाहिए हो तो मैं प्रोवाइड भी कर सकता हूं। इसने उन रिकॉर्डिंग्स के अंदर ये बताया कि मैं बहुत छोटी उम्र में, इसने बताया कि तकरीबन 15 साल की उम्र में मैं अमेरिका आ गया था और मुझे स्पॉन्सर किया था अपने भाइयों ने। तो फिर मैं अमेरिका आया और फिर इसने काफ़ी अरसा अमेरिका के अंदर गुजारा और फिर सिर्फ वक्त ही नहीं गुजारा बल्कि वहाँ की सिटीज़नशिप भी हासिल की। तो इसने सिटीज़नशिप तो हासिल कर ली। फिर इससे यह पूछा गया कि आप अमेरिका के अंदर करते क्या हैं। तो जिन लोगों से इसकी बात हो रही थी, इसने ताहिर नसीम ने उन्हें यह कहा कि मैं यहाँ पर अमेरिका के अंदर या तो टैक्सी ड्राइविंग करता हूँ या कैशियर की जॉब करता हूँ। इसने पहले बात को घुमाया, ये क्लियर कट किसी को बताता ही नहीं था कि ये अमेरिका के अंदर बेसिकली करता क्या है। फिर इससे यह पूछा गया कि आप कैशियर की अगर जॉब करते हैं, किसी बैंक के अंदर कैशियर हैं, आप किसी होटल के अंदर कैशियर हैं, आप किस जगह पर कैशियर हैं, तो इसने बताया ही नहीं क्लियर कट किसी को। फिर इससे यह कहा गया कि अगर आप टैक्सी ड्राइविंग करते हैं तो सारा दिन तो आप सोशल मीडिया के ऊपर बैठे रहते हैं, तो आप टैक्सी कब चलाते हैं। तो इस बात को भी इसने गोल किया। इसकी वो सारी बात अगर कोई भी शख्स सुने तो उससे वाज़ेह होता है कि ये किसी को बताना ही नहीं चाह रहा था कि ये असल में अमेरिका के अंदर बैठकर करता क्या है। उसकी अगर तमाम बात सुनी जाए जो अमेरिका के अंदर बैठकर वो लोगों के साथ किया करता था, तो उससे एक बात वाज़ेह होती है, वो अमेरिका के अंदर कोई काम नहीं करता था। और इससे वाज़ेह होता था कि अमेरिका के अंदर कुछ अनासिर ऐसे हैं जो उसे फंडिंग कर रहे हैं, जो उसे सपोर्ट कर रहे हैं, जिनकी मदद से वो अपनी खुराफात लोगों के अंदर फैला रहा है, वो अपनी बातें लोगों के अंदर फैला रहा है। और उसे इनकम के हवाले से, उसके बीवी बच्चे वहाँ पर थे, उसे इस हवाले से कोई परेशानी नहीं थी। तो इससे यह तो वाज़ेह था कि कोई ना कोई ऐसे ज़राए ज़रूर हैं जो उसे फाइनेंशियली तौर पर सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये उसका एक अमेरिका के साथ ताल्लुक था। तो अमेरिका की सिटीजनशिप तो उसके पास थी ही। अब मैं आपको ये बताता हूं कि अमेरिका के शहरी की हैसियत से अमेरिकन हुकूमत जो है या अमेरिका के लोग जो हैं वो इसके अंदर कितना दिलचस्पी का मुजाहरा कर रहे हैं। मैं सर्च करता रहा, अमेरिका के अंदर काफ़ी लोग जो हैं इस टॉपिक के ऊपर वीडियोस भी बना रहे हैं। यहाँ तक कि अमेरिका के सेनेटर्स भी अपनी तकारीर के अंदर ताहिर नसीम को सपोर्ट कर रहे हैं और इसका तज़किरा कर रहे हैं। और फिर आखिर में मैं ये बताता चलूं कि ऑफिशियली तौर पर अब अमेरिका ने हुकूमती सतह पर उनके एक वजीर ने सरकारी स्टेटमेंट दे दी है, जो आपको हमारी स्क्रीन के ऊपर भी नजर आ रही है। इस वजीर ने, जो अमेरिकन एक वजीर है, इसने स्टेटमेंट क्या दी है? इसने सबसे पहली बात जो की है अपनी स्टेटमेंट के अंदर, वो ये की है कि जो ताहिर नसीम के साथ हुआ है, ये अमेरिका का एक शहरी था, इसके साथ बहुत ज्यादती हुई है और हम सबसे पहले मजम्मत करते हैं।
ہم پاکستان کی مذمت کرتے ہیں اور جن لوگوں نے ایسا کیا ان کی مذمت کرتے ہیں۔ اس نے پہلے تو یہ کہا کہ جی ہمارے شہری کے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے، یہ انسانیت کے خلاف ہے، یہ اس کے ساتھ بہت برا سلوک کیا گیا ہے، ہم اس ساری چیز کی مذمت کرتے ہیں۔ پہلی بات تو اس نے اپنی سٹیٹمنٹ میں یہ کی۔ دوسری جو سب سے اہم بات ہے جو ہر پاکستانی کے لیے سننے والی ہے وہ یہ ہے کہ یہ امریکن وزیر اپنی سٹیٹمنٹ کے اندر یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے آئین کے اندر، پاکستان کے قانون کے اندر جو 295C کا قانون ہے اس کے اندر پاکستان حکومت ترمیم کرے، یعنی دوسرے الفاظ میں اس نے پاکستان حکومت کو مخاطب کر کے یہ کہا ہے کہ آپ اپنے آئین کے اندر جو 295C یعنی جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آقا و مولا کی عظمت کا قانون ہے اس کے اندر آپ ترمیم کریں، اس کے اندر تبدیلی کریں، کیونکہ یہ قانون بڑا سخت ہے۔ خیر وہ تو اسلام دشمن ہے، انہوں نے تو یہ بات کرنی ہے، وہ تو یہی چاہتے ہیں، لیکن الحمدللہ پاکستان کے اندر اس وقت تک پاکستان کی قوم نہ امریکہ کی سٹیٹمنٹ کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے اور نہ ہی غازی خالد کے نظریے سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہے، بلکہ پاکستان کی پوری قوم غازی خالد کے ساتھ کھڑی ہے۔ اس حوالے سے میں اب آخر میں یہ بتاتا چلوں کہ وہ لوگ جو ابھی بھی اس وقت بھی پاکستان کے اندر بیٹھ کر طاہر نسیم کو سپورٹ کر رہے ہیں، اس جھوٹے مدعی نبوت کو سپورٹ کر رہے ہیں اور جو گستاخ رسول کو سپورٹ کر رہے ہیں اور جو یہ کہہ رہے ہیں کہ غازی خالد نے غلط کیا ہے، اسے یہ حق نہیں پہنچتا تھا، میں انہیں مخاطب کر کر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ پاکستان کو سیکولر سٹیٹ بنانا چاہتے ہیں، آپ اپنے آپ کو سیکولر سمجھتے ہیں اور آپ کی یہ خواہش ہے کہ پاکستان بھی ایک سیکولر سٹیٹ بن جائے، تو یاد رکھیں آپ کی یہ خواہش کبھی پوری نہیں ہوگی۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ پاکستان کو سیکولر سٹیٹ بنا دیں، بلکہ پاکستان اسی نظریے، اسی بنیاد کے اوپر کھڑا رہے گا جس بنیاد کے اوپر ہمارے بزرگوں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ اور قائد اعظم نے جس بنیاد پر اسے کھڑا کیا، اور وہ بنیاد کیا تھی؟ وہ بنیاد یہی تھی کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، یعنی پاکستان ایک مذہبی سٹیٹ ہے، یہ ایک اسلامک سٹیٹ ہے اور یہ اسلامک سٹیٹ ہی رہے گی۔ اور جو سیکولر یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کو اسلامک سٹیٹ کے درجے سے ہٹا کر ایک سیکولر سٹیٹ بنا دیا جائے، یاد رکھیں یہ کبھی بھی نہیں ہوگا۔ یہ ہماری لاشوں سے گزر کر تو آپ ایسا کر سکتے ہیں، لیکن الحمدللہ جب تک پاکستان کے اندر میرے نبی کا آخری غلام زندہ ہے تب تک آپ اس ملک کو سیکولر نہیں دیکھیں گے، بلکہ یہ ہمیشہ سے ایک اسلامک کنٹری تھا، ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ اور آخر میں ان لوگوں کو یہ پھر ایک مرتبہ باور کرا دوں کہ آپ اپنی ان سوچوں سے پیچھے ہٹ جائیں۔ پوری قوم غازی خالد کے ساتھ کھڑی ہے، آپ بھی غازی خالد کے ساتھ کھڑے ہوں تاکہ بروز قیامت ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو سکے۔ یہ اب تک کی اپڈیٹس تھیں۔ اب پاکستان حکومت اس کے ساتھ کیا کرنے جا رہی ہے، غازی خالد کے ساتھ کیا ہوگا، کیا ہو سکتا ہے، اس حوالے سے میں انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیو میں بتا دوں گا۔ لیکن آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اب اس معاملے کے اندر CIA امریکن انٹیلیجنس انوالو ہو چکی ہے۔ مصدقہ نہیں تو غیر مصدقہ اطلاعات یہ مل رہی ہیں کہ CIA اس معاملے کے اندر انوالو ہو چکا ہے۔ آگے کیا ہوگا انشاءاللہ ہم اپنی آنے والی ویڈیوز میں بتائیں گے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، ویڈیو کو لائک کر دیں اگر مناسب سمجھے تو، اور دوستوں کے درمیان شیئر بھی کریں، اور جاتے جاتے ہمارے چینل اسٹوڈنٹ پوائنٹ AQ کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔